बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मरियम नवाज इस वक्त लंदन से पाकिस्तान में आ चुकी हैं। उनका पहला जलसा जो है वो बुरी तरह फ्लॉप हुआ है और कारकुनान की ज्यादा तादाद ना होने की वजह से जो रैली का प्लान था वो भी उन्हें मनसूख करना पड़ा। मरियम नवाज की एंट्री को धमाकेदार होने की तवक्को की जा रही थी। लाहौर में भरपूर इस्तकबाल की तैयारियां थीं और नौ मुंतखब चीफ ऑर्गेनाइजर 1 जनवरी से अब जलसे जुलूसों की क़यादत करेंगी। सूबे भर के दौरे शेड्यूल किए जा रहे हैं और जो पीटीआई की जानिब से कहा जाता है कि उन्हें अवाम में बड़ी मकबूलियत हासिल है, उस मकबूलियत का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए मरियम नवाज जो है वो तैयार हैं। क्या मरियम नवाज पीटीआई को जवाब दे पाएंगी? इमरान खान के मद्दे मुकाबिल जो दौरे और जो ये इजलास और ये जो जलसे जुलूस करने जा रही हैं उसमें किस हद तक कामयाबी होगी, इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। नाज़रीन इकराम, मुल्क में जारी सियासी सरगर्मियों में गुज़श्ता 3 माह के वक्फे के बाद अब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने दोबारा एंट्री डाली है और किसी तात्तुल के बगैर पंजाब भर में जलसे जुलूसों की इब्तदा की है। ताहम बाकायदा आगाज 1 फरवरी से होगा, जिसकी क़यादत मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज खुद करेंगी, जबकि इसका इलेक्शन भी उन्होंने 3 माह के बाद वतन वापसी पर इस्तकबालिया कैंप से खिताब में दिया है। मुबस्सिरीन के मुताबिक सियासी तहरीक में नून लीग ने खामोशी तोड़ी है और अब सियासी मुकाबला बाकायदा शुरू होने वाला है, जिसमें अवामी मकबूलियत का पता चलेगा और पता चलेगा कि इमरान खान और नून लीग यानी पीटीआई बामुकाबला नून लीग, खास तौर पर पंजाब जो है वो गढ़ बनेगा और उसके लिए इमरान खान भी जो है वो अपनी बैठक से निकलकर वो भी सड़क पर आने के लिए तैयार हैं। वाज़ेह रहे कि इलाज की गरज से, सर्जरी की गरज से 3 माह कबल मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज की लंदन रवानगी के बाद से उनकी जमात सियासी सरगर्मियां सिर्फ बंद कमरों में इजलास और मीडिया के सामने गुफ्तगू तक महदूद रही थी। इससे उन्हें तनकीद का सामना भी करना पड़ रहा था और मकामी क़यादत ये खला पुर नहीं कर रही थी, जिसके बाद मरियम नवाज को चीफ ऑर्गेनाइजर के नए ओहदे के साथ डॉक्टरों की हिदायत के बरक्स वतन वापस आने और जमात की क़यादत करते हुए अवामी राब्ता मुहिम शुरू करने का फैसला किया गया, जिस पर हफ्ते के रोज अमल दरामद करते हुए वो दुबई के रास्ते लाहौर पहुंची तो अलामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर चंद कारकुनों और पीटीआई रहनुमाओं ने और पार्टी रहनुमाओं ने उनका इस्तकबाल किया। मुस्लिम लीग नून के सदर सैफुल मुलूक खोखर के जेर इंतजाम जो है वो इस्तकबालिया कैंप लगाया गया था। ये कैंप अलामा इकबाल इंटरनेशनल एयरपोर्ट के बैरूनी लॉन में दाखिली साइड रोड पर लगाया गया, जहां कारकुनान जो है वो जमा हुए। इस कैंप में वफाकी वजीर जावेद लतीफ की जेर क़यादत काफिला शेखुपुरा और वजीर आजम के मुशीर अता तारड़ का काफिला गखड़ मंडी से पहुंचा था, जबकि मकामी रहनुमाओं के अलग काफिले इसके अलावा थे, जिसमें ख्वाजा सलमान रफीक का काफिला और मुस्लिम लीग नून के साबिक सदर परवेज मलिक के साहबजादे और एहलिया रुकन कौमी असम्बली शाइस्ता मलिक जो है वो उनका भी एक पहुंचा। और इस्तकबालिया कैंप में आपको पता है कि कारकुनान के लिए बिरयानी नून लीग जरूर उसका इंतजाम करती है और पीने के लिए जूस और चाय भी फराहम की गई थी। इस्तकबाल के लिए आने वाले कारकुनान में तकसीम के लिए पार्टी के मुख्तलिफ परचम लगाए गए थे, लेकिन पार्टी जिस तरीके से एक हवा बनाया गया था कि मरियम नवाज एक बहुत बड़े जलसे को लीड करेंगी, वो जलसे के लिए वो मौजूद नहीं था। कारकुनों को वॉक थ्रू गेट से सिक्योरिटी चेक के बाद कैंप में दाखिल किया गया। ताहम मरियम नवाज ने खिताब से पहले कैंप और स्टेज के ट्रालर के दरमियान लगे बैरियर हटवा दिए और यहाँ पर मरियम नवाज की फ्लाइट से इस्तकबाली कैंप तक पहुंचने के दौरान कुछ देर ट्रैफिक का रश भी बढ़ गया था, लेकिन सिक्योरिटी और पुलिस एहलकारों ने 12 से 15 मिनट के अंदर ट्रैफिक बहाल की। नाज़रीन इकराम, नून लीग के बकौल मरियम नवाज के वतन वापसी के बाद डॉक्टरों ने उन्हें क्योंकि सर्जरी करवाई है चेहरे की, तो डॉक्टरों ने उन्हें बहुत ज्यादा बोलने से गुरेज करने का मशवरा दिया है, लेकिन नून लीग के बकौल वो आराम से बैठेंगी नहीं
اور ہر جلسے میں ہر ضلع میں وہ جلسہ کریں گی جس کا شیڈیول تیار ہے، اور 1 فروری سے وہ پنجاب بھر کے دورے پر نکلیں گی۔ کارکنوں کو خطاب کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ الیکشن جب بھی ہوئے ان میں مسلم لیگ نون بھاری اکثریت سے ون کرے گی اور ماضی کی طرح ملک کو مشکلات سے نکال کر ترقی اور خوشحالی کے راستے پر لائے گی۔ ترقی اور خوشحالی تو ہم نے نون لیگ کی گزشتہ جو 1 سال کی حکومت ہے اس میں دیکھ لی ہے، کس طرح سے ملک کا انہوں نے بیڑا غرق کیا ہے، کس طریقے سے عوام کو جو ہے وہ محروم کیا ہے، جو عام انتظام کی چیزیں ہیں ان سے کس طریقے سے تیل، پیٹرول اور عمومی چیزیں جو ہیں، اشیاء جو خرد و نوش ہیں، ان کو مہنگا کیا ہے۔ مسلم لیگ نون کی چیف آرگنائزر مریم نواز کی وطن واپسی اور تازہ دم سیاسی خطاب کے ساتھ ساتھ استقبالی جلسے کے حوالے سے لاہور میں مسلم لیگ نون کی اس سیاسی سرگرمی کو مسلم لیگ نون کے سیاسی تحرک کو سیاسی حلقوں میں اہم قرار دیا جا رہا ہے۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ مسلم لیگ مریم نواز کے استقبال کے لیے یہ بات اہم نہیں کہ کارکنوں کی تعداد کم تھی یا زیادہ، اہم بات یہ ہے کہ اب صرف کوئی ایک سیاسی جماعت نہیں، مقابلے میں سبھی سیاسی جماعتیں متحرک ہوں گی۔ جو لوگ یک طرفہ کہہ رہے ہیں کہ فلاں پارٹی کا گراف بہت اوپر چلا گیا ہے اور فلاں پارٹی ختم ہو گئی ہے، وہ اب مقابلہ دیکھیں گے کہ اور کس جماعت کی کتنی عوامی مقبولیت ہے وہ بھی سامنے آئے گی۔ اب لوگوں کی نظریں زمان پارک سے ہٹ کر دوسری طرف بھی اٹھیں گی اور جمہور کی آواز ابھرے گی۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ اگر نواز شریف عام انتخابات سے پہلے پاکستان واپس نہیں آتے تو سیاست میں ان کا کردار محدود ہو جائے گا۔ مسلم لیگ نون نے مریم نواز کو پارٹی قیادت کی منتقلی اس امید پر کی ہے کہ وہ عوامی لیڈر ہیں، اور وہ جب بھی قیادت کی ایسی منتقلی ہوتی ہے تو پارٹی میں توڑ پھوڑ ہوتی ہے، اور یہی مسلم لیگ نون کے اندر بھی ہو رہا ہے۔ کچھ لوگ پارٹی چھوڑ کر چلے جا رہے ہیں، اور کچھ لوگ جو مریم نواز کے والد کے ساتھ کام کرتے رہے ہیں، وہ اب مریم نواز کو جونیئر سمجھ کر انہیں چھوڑ رہے ہیں، اور ان کا خیال ہے کہ مریم نواز ایلیجیبل نہیں ہے اس عہدے کے لیے۔ بعض تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ مریم پارٹی میں موجود 2 گروپس کے درمیان اختلافات کو کافی حد تک حل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گی۔ ناظرین کرام، آنے والے دن مسلم لیگ نون کے لیے آسان نہیں ہوں گے، کیونکہ جس قسم کے انہوں نے معاشی فیصلے کیے ہیں اس سے وہ عوام میں غیر مقبول ہوئے ہیں۔ مہنگائی مسلسل بڑھ رہی ہے، اس لیے مریم نواز کے لیے عوام کو مسلم لیگ نون کی کارکردگی کے بارے میں بتانے کا چیلنج اتنا آسان نہیں ہوگا۔ مریم نے اپنی پارٹی کا اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ لوگوں تک پہنچایا ہے، لیکن پنجاب کے ضمنی الیکشن میں مسلم لیگ نون کو بڑا دھچکا پہنچا ہے، جس کے بعد پارٹی کے بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ صرف مریم نواز کے بس کی بات نہیں ہے، نواز شریف کو خود عمران خان کو کاؤنٹر کرنے کے لیے آنا ہوگا۔ اگر ہم ماضی کو دیکھیں تو مسلم لیگ نون کی سیاست 2 بھائیوں پر تھی۔ وفاق میں نواز شریف تھے تو پنجاب میں کام کرنے کے لیے شہباز شریف تھے، وہ ایک کامیاب جوڑی تھی۔ اس لیے یہ ایک چیلنج ہوگا کہ مریم نواز اپنے آپ کو متبادل کے طور پر کیسے کامیاب بناتی ہیں۔ تاہم موجودہ حالات کو دیکھیں تو الیکشن میں عوام کے پاس یہ کیا لے کر جائیں گی؟ مہنگائی عروج پر ہے، پارٹی کے پاس دینے کو کیا بیانیہ ہے یہ ابھی تک کسی کو معلوم نہیں۔ ہاں، یہ ضرور ہے کہ یہ پرانے بیانیے کو ہی واپس لے کر چلیں گی، جس میں جنرل باجوہ اور جنرل فیض حمید کو اپنی سیاست کا نشانہ بنائیں گی اور سیاسی مداخلت پر بات کریں گی۔ اس کے علاوہ مریم نواز کے پاس کوئی اور بیچنے کے لیے بیانیہ نہیں ہے، تو یہ ٹاکی شاکی مار کے جو پرانا بیانیہ ہے، جو گجرانوالہ والی نواز شریف کی تقریر ہے، اسی کو ٹاکی شاکی مار کر اس بیانیے کو دوبارہ نکالیں گی، اور اس کے بعد یہ اس بیانیے سے پنجاب میں سیاست کا دوبارہ آغاز کریں گی۔